बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं हबीबुल्लाह सालिम और सालिम टीवी में आप लोगों को खुशामदीद। बुखारा के दरबार में तबीब सर जोड़ के बैठे हुए थे और मशवरे पे मशवरे जारी थे। आखिर कौन सी दवाई सुल्तान को कारगर साबित होगी कि वो ठीक हो जाए। ये पहला मौका था जब इतने सारे तबीब सिर्फ एक चीज़ के बारे में सोच रहे थे कि बादशाह सलामत को कौन सी बीमारी है, कौन सा ऐसा मर्ज लाहक हो गया है कि जो हमारी तमाम तर कोशिशों के बावजूद ठीक नहीं हो सका। तबीब हजरात आम तौर पे एक दूसरे से इख्तलाफ करते हैं, लेकिन इस मामले में सबका इत्तिफाक था कि बादशाह सलामत को ठीक हो जाना चाहिए और सब ने सर तोड़ कोशिश की, लेकिन बादशाह सलामत ठीक नहीं हो सके। बुखारा के दरबार में बेचैनी थी, कोई शख्स हंसता हुआ दिखाई नहीं पड़ता था। जब बादशाह सलामत ने ये देख लिया कि मेरे माहिर से माहिर तबीब इस मर्ज़ का इलाज करने में नाकाम रहे हैं, तो उसने पूरे बुखारा के अंदर मुनादी करा दी कि कोई ऐसा शख्स है जो बादशाह सलामत को ठीक कर दे। कि बाज़ औक़ात जहाँ अच्छे तबीब कारगर साबित नहीं होते, वहाँ एक आम से तबीब का नुस्खा काम कर जाता है। बादशाह सलामत का ऐलान पूरे गिरदो नवा में हो गया, जिसकी खबर एक नौजवान के कानों में पड़ गई और उसका शोहरा भी दरबार तक जा पहुंचा था। बादशाह ने उसको बुलवा भेजा कि उस नौजवान को भी बुलाया जाए ताकि वो भी अपनी तमाम तर कोशिश कर देखे। वो नौजवान सिर्फ 18 साल का था। जैसे ही वो दरबार में दाखिल हुआ, तबीब एक दूसरे को देखने लगे, आखिर ये इतना सा नौजवान आखिर क्या ऐसा कर डालेगा जो हमने तमाम उम्र सीखा, जांचा और आज तक कुछ नहीं कर सके। आखिर ये लड़का ऐसा क्या जादू कर देगा कि ये ठीक हो जाएगा। अगर सच बात देखी जाए तो वो अपनी आँखों के ज़रिए उसका मजाक उड़ा रहे थे। बादशाह के दरबार में नौजवान की एंट्री हो चुकी थी। नौजवान ने बादशाह का मुआयना किया और उसको दवाई तजवीज़ कर दी और यूं बादशाह सलामत ठीक हो गया। तबीब हैरान, बादशाह खुश और सारे दरबार में एक खुशी की रौनक फूट चुकी थी। गोया के खुशियाँ और कहकहे वापस आ चुके थे। बादशाह ने खुश होकर कहा कि बताइए आपको इनाम में क्या चाहिए। उसने इनाम में क्या मांगा, इस बात को हम थोड़ी देर बाद आपके सामने रखेंगे। इस नौजवान का पहले हम बैकग्राउंड देखेंगे। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ बू अली सीना, इब्ने सीना या एवी सीना की, जिसे आप जिसे नाम से भी पुकारें वो ठीक है, जिसे फादर ऑफ मॉडर्न मेडिसिन कहा जाता है। उसने 10 साल की उम्र में कुरान मजीद हासिल कर लिया और फ़िक़ा के ऊपर भी पूरी तवज्जो डाली। जब वो 16 साल का हुआ तो उसने तिब में अपना दाखिला ले लिया, जो उस वक़्त की राइज तालीम का हिस्सा था। वो सिर्फ पढ़ता ही न था बल्कि मरीज़ों का साथ साथ मुआयना भी करता था कि आखिर ये बीमारी किस वजह से हुई, इस बीमारी का बैकग्राउंड क्या है, इसके असबाब क्या हैं। यहाँ तक कि 18 साल की उम्र में वो शोहरत, इज़्ज़त, नामवरी और फनकारी कमा चुका था। जी हाँ, जब वो बादशाह के दरबार में पहुँचा, जिसका नाम अमीर नूह सानी था या सुल्तान नूह सानी था, उसने उसको ठीक कर दिया। बादशाह ने उससे पूछा
کہ آخر کیا چاہتے ہو، تمہیں عہدہ تو مل ہی جائے گا، آخر تمہاری کوئی خواہش ہے؟ وہ دولت سے بے نیاز، عہدوں سے بے نیاز، اس نے بادشاہ سلامت سے صرف ایک ہی خواہش کا اظہار کیا کہ بادشاہ سلامت، مجھے شاہی کتب خانے کی اجازت دے دی جائے کہ میں اس میں بیٹھ کر مطالعہ کر سکوں۔ اس بادشاہ سلامت نے اسے اس کا انچارج بنا دیا گیا، یعنی شاہی کتب خانے کا، اور پھر وہ رات دن اس مطالعے میں، کتابوں کی جو پیاس اس کے دل میں بچپن سے تھی، اب وہ کتابوں کا ڈھیر اس کے سامنے تھا، اور اس نے ایک ایک کر کے بے شمار کتابیں پڑھ ڈالیں۔ اور یہی نوجوان جو 980 میں پیدا ہوا اور بخارا کے ایک نواح میں پیدا ہوا، جو آج کل کے ازبکستان کا حصہ ہے، یہی بخارا کا حکمران، جسے امیر نوح ثانی کے نام سے پکارا جاتا ہے، اس نوجوان نے پھر اتنے کارہائے نمایاں سر انجام دیے، ایک محقق اگر اس کی تحقیق کرنے بیٹھ جائے تو شاید سالوں بیت جائیں۔ اس نے قانون فی الطب کے نام سے کتاب لکھی، جسے کینن آف لا کہا جاتا ہے، جو 600 سال تک تقریباً مختلف ممالک میں یا یورپ میں پڑھائی جاتی رہی، جس کی کتاب الشفا کی دھوم پوری دنیا میں رہی، جس کو لوگ آج فادرز آف ماڈرن میڈیسن کے نام سے بھی جانتے ہیں۔ جی ہاں، اس کے ایسے ایسے کارنامے ہیں جن کی فہرست بنائی جائے تو شاید اس پہ بھی بے شمار کاغذات خرچ ہو جائیں، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ 450 کتابوں کا رائٹر ہے، لیکن بعض محقق کہتے ہیں کہ آج اس کے کتابیں صرف 250 کے قریب یا 240 کے قریب رہ گئی ہیں۔ تو آج کے نوجوانوں سے میں آج یہ گزارش کروں گا کہ ایک نوجوان جو 18 سال کا تھا اور جس نے نہ دولت کی خواہش کی نہ عہدے کی خواہش کی، اگر خواہش کی تو اپنے فیوچر کی نہیں، اگر خواہش کی تو کتابوں کی دنیا میں اپنی چھاپ چھوڑ جانے کی خواہش کی، جس نے 57 سال کی عمر پائی، اور 57 سال کی عمر میں آج 1000 سال، تقریباً 1000 سال بیتنے کے بعد بھی آج ہم اس کا تذکرہ کر رہے ہیں۔ میں آج کے نوجوانوں سے گزارش کروں گا، اگر آپ نے اپنے آپ کو تاریخ میں چھپانا ہے یا اپنا نام تاریخ کے پنوں پہ رقم کرنا ہے، تو پھر ایسے لوگوں کو مشعل راہ بنائیے، پھر ان کی پیروی کیجیے اور اپنی ساری عمر محنت اور لوگوں کی خدمت میں لگا دیجیے، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ سے کوئی کام لے سکے۔ نوجوانوں سے اپیل، اپنے بارے میں سوچئے، اپنے گریبان میں جھانکیے اور پھر سوچئے آخر اس نوجوان کا تذکرہ آج 1000 سال بعد بھی ہم کیوں کر رہے ہیں۔ السلام علیکم۔